तोशाखाना केस सुप्रीम कोर्ट में चेयरमैन तहरीक इंसाफ की अपीलों पर बेंच तश्कील। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल ने तोशाखाना अपीलें 23 अगस्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल, जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस जमाल मंदोखिल पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 अगस्त के फैसलों को चैलेंज किया था। हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस काबिल समाअत होने का मामला वापस जज हुमायूं दिलावर को भिजवाया था। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से निगरान वफाकी वज़ीर क़ानून अहमद इरफान असलम की मुलाकात। निगरान वज़ीर क़ानून अहमद इरफान की चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल से सुप्रीम कोर्ट में मुलाकात तकरीबन 1 घंटे तक जारी रही। वज़ीर क़ानून अहमद इरफान अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान से मुलाकात के लिए आए थे। एडिशनल सेशन जज का जेल का दौरा, चेयरमैन पीटीआई की शिकायत की तायीद। जज के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई के सेल के एन बाहर सीसीटीवी कैमरा नस्ब है। चेयरमैन पीटीआई के टॉयलेट की एल शक्ल की दीवार सिर्फ 2.5 से 3 फुट ऊंची है। 5-6 फुट की बुलंदी पर नस्ब कैमरे की वजह से प्राइवेसी मुतासर है। चेयरमैन पीटीआई को इस हालत में रखना जेल के कवायद की खिलाफ वर्जी है। वकला और अहलिया की चेयरमैन पीटीआई तक रसाई में मुश्किलात हैं। जेल हुकाम ने चेयरमैन पीटीआई की शिकायत के इजाले के लिए यकीन दहानी कराई। एडिशनल सेशन जज शफकतुल्ला खान ने अटक जेल का दौरा 15 अगस्त को किया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत पहली खुसूसी अदालत कायम। इस्लामाबाद इस कायम अदालत में पहली समाअत। शाह महमूद का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने सासिर केस की समाअत की। एफआईए ने साबिक वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी को पेश किया। प्रोसिक्यूटर ने साइफर दस्तावेजात की बरामदगी के लिए जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की। इन कैमरा समाअत के बायस जूनियर वकला और गैर मुतल्लिक़ा अफराद को कमरा अदालत से निकाल दिया गया। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास। एडिशनल सेशन जज के अटक जेल के दौरे की रिपोर्ट का जायजा। कोर कमेटी का कहना है कि एडिशनल सेशन जज अटक शफकतुल्ला खान ने जेल में चेयरमैन पीटीआई से बदसलूकी की तस्दीक कर दी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ को जेल में निहायत गैर इंसानी, गैर अखलाकी और खिलाफ कानून सलूक का सामना है। कोर कमेटी की वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी की भी मजम्मत। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमात की समाअत के लिए खुसूसी अदालत का क़याम मुस्तरद कर दिया। ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में मुतफर्रिक दरखास्त दायर। वफाकी हुकूमत, वजारत कानून और वजारत दाखिला को फरीक बनाया गया। हतमी फैसले तक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को मुअत्तल करार देने की इस्तदा। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि एक्ट के खिलाफ आइन है, दुरुस्त तरीके से मंजूर भी नहीं हुआ। कानून नाफिज करने वाले इदारों को गैर आइनी इख्तियारात दिए गए। ट्वीट के आफ्टर शॉक, सदर का अपने सेक्रेटरी को हटाने के लिए खत। सदर के सेक्रेटरी वकार अहमद को हटाने के लिए खत। वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को इरसाल। सदर आरिफ अलवी ने सेक्रेटरी वकार अहमद से मुलाकात भी की। ऐवान सदर की ग्रेड 22 की अफसर हुमैरा अहमद को सदर की सेक्रेटरी तैनात करने की तजवीज़। सेक्रेटरी वकार अहमद का सदर को जवाबी खत, इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दे दिया। मुल्क की मईशत गैर यकीनी का शिकार। एक दिन में कई मनफी अशारिये। डॉलर और सोने की कीमत मजीद ऊपर, स्टॉक मार्केट नीचे। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 35 पैसे महंगा, 297 रुपए 13 पैसे पर बंद। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत 2 रुपए बढ़कर 304 रुपए हो गई। फी तोला सोना 3100 रुपए महंगा 2,29,000 और 900 रुपए का हो गया। स्टॉक मार्केट में 770 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 47,447 पर बंद हुआ। महंगाई की लहर, गाड़ियां आम आदमी की पहुंच से मजीद दूर। 16 माह में गाड़ियां 40% तक महंगी हो गई। 1200 सीसी गाड़ी की कीमत 23 लाख से बढ़कर 47 लाख तक पहुंच गई। 1600 सीसी गाड़ी की कीमत 37 लाख से बढ़ाकर 62 लाख रुपए तक चली गई। 1800 सीसी गाड़ी 47 लाख से बढ़कर 78 लाख रुपए से जायद की हो गई।
बिजली की फरोख्त, तकसीम और टैरिफ का मौजूदा निज़ाम ख़त्म करने का फैसला। निगरान वज़ीर आज़म ने बिजली तकसीम कार कंपनियां सूबों को देने के लिए समरी काबीना को भेजने की मंजूरी। फैसले के बाइस मुल्क भर में बिजली का यकसा टैरिफ खत्म हो जाएगा। बिजली के नर्ख और सब्सिडी की जिम्मेदारी सूबों को मुंतकिल होगी। हैदराबाद और सखर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी सिंध हुकूमत को मिलेंगी। कोयटा इलेक्ट्रिक कंपनी बलूचिस्तान की होगी। लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुल्तान इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनीज पंजाब को मिलेंगी। इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी पंजाब और वफाक की मुश्तरका मिल्कियत होगी। पेशावर और ट्राइबल एरिया इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी KP मिल्कियत होगी। बिजली सार्फिन पर मजीद बोझ डालने की तैयारियां। IMF ने निजी पावर कंपनीज के बकाया जात से मुतालिक हुकूमत का प्लान मंजूर कर लिया। गर्दिशी कर्जों की अदायगी में तेजी लाई जाएगी। रवा माली साल अब तक फी यूनिट कीमत 3 बार बढ़ाई गई। मजीद इजाफा भी मुतवक्के है। उधर स्मगल शुदा सिगरेट्स की फरोख्त से FBR को 66 अरब रुपए का नुकसान। 240 अरब रुपए के बजाय 174 अरब रुपए एक्साइज ड्यूटी जमा हो सके। गैर कानूनी और स्मगल शुदा सिगरेट्स का हजम 40 अरब तक पहुंच गया। निगरान वज़ीर आज़म का जड़ावाला का दौरा। मुतासरा मसीहियों में इमदादी चेक तकसीम। अनवारुल हक काकड़ ने मुतासरा मसीहियों को गले लगाकर तसल्ली दी। कहते हैं कि इंतहा पसंदी का किसी ज़बान, मजहब या फ़िरक़े से ताल्लुक़ नहीं। कोई भी मुआशरा अदल व इंसाफ से ही कायम रह सकता है। अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी सब पर है। तक़रीब में गवर्नर बलीग़ुर रहमान, वज़ीर आला मोहसिन नकवी और दीगर हुकाम की शिरकत। जड़ावाला में मुतासरा गिरजाघरों की तामीर व मरम्मत का काम जारी। 5 बड़े गिरजाघरों का काम आखिरी मराहिल में दाखिल। सानहे के असबाब और वजूहात तलाश करने के लिए कमेटी कायम। जड़ावाला वाक़या हमारे लिए बहुत बड़ा सानहा है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का मुतासरीन में चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब। बोले सानहा जड़ावाला के मरकजी मुलजिमों को गिरफ्तार कर लिया। दीगर मुलजिमों को वीडियोस की मदद से ट्रेस किया जा रहा है। मुतासरा गिरजाघरों को दिनों में बहाल करेंगे। आखिरी मुतासरा खानदान की बहाली तक चैन से नहीं बैठेंगे। मसीही बरादरी को हर हाल में इंसाफ दिलाना है। दूसरी जानिब सानहा जड़ावाला की वीडियो वायरल करने वाला मुलजिम एहसान गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज। FIR के मुताबिक मुलजिम ने मजहबी मुनाफरत फैलाने की कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट में जड़ावाला वाक़े से मुताल्लिक़ मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस सुमेरता बंदयाल ने जड़ावाला वाक़े पर समाअत के लिए बेंच तश्कील दे दिया। चीफ जस्टिस बंदयाल, जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच कल समाअत करेगा। रानीपुर में पीर की हवेली से बची फातिमा के बाद एक और केस सामने आ गया। हवेली से कंबर की 20 साला सना के 1.5 साल से लापता होने का इंकिशाफ। लापता लड़की के वर्सा का पीर सुहेल अहमद शाह के खिलाफ एहतजाज। वर्सा के मुताबिक रानीपुर में हवेली में कई मरतबा गए लेकिन सना का कुछ नहीं बताया गया। वर्सा का निगरान वज़ीर आला सिंध से लड़की की बाजियाबी यकीनी बनाने का मुतालबा। लड़की लापता होने का मामला सामने आने पर रानीपुर में खलबली मच गई। रात के अंधेरे पीरों की कंबर के गांव पहुंचकर मामला दबाने की कोशिशें। सदर का दस्तखत न करने का बयान। बाबर अवान का सुप्रीम कोर्ट से अज खुद नोटिस का मुतालबा। PTI के वकील बाबर अवान कहते हैं कि सदर आरिफ अलवी ने जो कहा वो मुअत्तबर बात है। ये बड़ा संगीन जुर्म हुआ। जहां आईनी ओहदे की हुक्म अदूली हो जाए वहां नतीजा आर्टिकल 6 निकलता है। सदर को भी इख्तियार है सुप्रीम कोर्ट के सामने सवाल भेजें। वकील अली जफर ने दोनों कवानीन का नोटिफिकेशन महज रद्दी का टुकड़ा करार दे दिया। सदर जो है वो आर्टिकल 50 के तहत पार्लियामान का हिस्सा है। प्रेसिडेंट को उस कमेटी के सामने पेश होना चाहिए। अगर ये बात साबित होती है उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर कि प्रेसिडेंट ने मिस रिप्रेजेंटेशन की है तो फिर प्रेसिडेंट शुड बी प्रोसीडेड अगेंस्ट अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ। पीपल्स पार्टी के सेनेटर रजा रबानी कहते हैं आइन के आर्टिकल 50 के तहत सदर पार्लियामेंट का हिस्सा है।
صدر عارف الوی کو سینٹ کمیٹی کے روبرو پیش ہونا چاہیے. اگر ثابت ہو جائے صدر نے غلط بیانی کی تو کارروائی شروع ہو سکتی ہے. سیکرٹری اطلاعات پیپلز پارٹی شازیہ مری نے کہا صدر عارف الوی کا طرز عمل ملک کی ساکھ خراب کرنے کی ایک اور کوشش ہے. اس سے پہلے صدر الوی غیر آئینی طریقے سے قومی اسمبلی بھی توڑ چکے. سوشل میڈیا یا ٹویٹ کے ذریعے آئینی ذمہ داری سے بری ہونا نامناسب ہے. سندھ کے نگران وزیر قانون عمر سومرو کا بھی صدر کے استعفے کا مطالبہ. بیرسٹر عمر سومرو کی 92 نیوز سے گفتگو. کہا اگر وہ پارلیمنٹ میں ہوتے تو صدر عارف الوی کے خلاف مواخذے کی تحریک پیش کرتے. چیف جسٹس کو مخصوص بینچز بنانے کا اختیار نہیں ہونا چاہیے. فل کورٹ نگران حکومت کی مدت کا فیصلہ کرے گا. چودھری پرویز لاہی کی تمام مقدمات میں ضمانت کا فیصلہ بحال. لاہور ہائی کورٹ نے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف پنجاب حکومت کی اپیل مسترد کر دی. جسٹس شاہ وحید خان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. دوسری جانب کرپشن کیس میں پرویز لاہی کا 29 اگست تک جسمانی ریمانڈ منظور. احتساب عدالت نے گجرات کے ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کیس کی سماعت کی. پرویز لاہی کو ذاتی معالج مہیا کرنے اور گھر والوں سے ملاقات کی اجازت مل گئی. پرویز لاہی بولے طبیعت ٹھیک نہیں، سیدھا کھڑا نہیں ہوا جا رہا، سارا نظام خراب ہوا پڑا ہے. دہشت گردی اور بغاوت کی دفعات کے تحت مقدمہ ایمان مزاری اور علی وزیر کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. دونوں ملزم پولیس کے حوالے کر دیے گئے. سابق آرمی چیف جنرل باجوہ تصدیق کر چکے ڈان لیگز کوئی سازش نہیں تھی. طارق فاطمی کی لندن میں میاں نواز شریف سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو. بولے جنرل باجوہ نے کہا ڈان لیگز حقیقت نہیں تھی. جنہوں نے الزام لگایا وہ خود تردید کر چکے. انتہائی حساس دستاویز سائفر تک رسائی صرف چند افراد تک تھی. جلسہ تو دور، سائفر کو آفس سے باہر بھی نہیں جانا چاہیے تھا. طارق فاطمی کا نواز شریف کی واپسی یا صدر کے بیان پر بولنے سے گریز. سمسام بخاری کی جہانگیر ترین سے ملاقات. استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی. سمسام بخاری کی ایک بار پھر 9 مئی کے واقعات کی مذمت. جہانگیر ترین بولے کہ عام انتخابات نئی مردم شماری کے تحت ہونے چاہیے. امید ہے کہ الیکشن مارچ سے آگے نہیں جائیں گے. پارٹی کی مشاورت سے ملک بھر میں جلسوں کا پلان تشکیل دیں گے. دوسری جانب IPP کے سربراہ جہانگیر ترین نے متاثرین سیلاب کے لیے ریلیف فنڈ قائم کر دیا. فلڈ ریلیف فنڈ کے تحت متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں شروع ہوں گی. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے کراچی میں سیاسی رہنماؤں کی ملاقاتیں. وزیر اعظم کے سابق معاون خصوصی فہد ہارون نے بلاول بھٹو سے ملاقات کی. بولے بلاول بھٹو نے وزیر خارجہ کی حیثیت سے بہترین انداز سے فرائض انجام دیے. بلاول بھٹو نے مشکل وقت میں دنیا کے سامنے پاکستان کی نمائندگی کی. بلاول بھٹو بولے الیکشن کے لیے ہر وقت تیار ہیں، عوام کی خدمت کی ہے، عوام دوبارہ منتخب کریں گے. بلوچستان کی نگران کابینہ کے 5 ارکان نے حلف اٹھا لیا. گورنر ہاؤس کوئٹہ میں تقریب میں گورنر نے کابینہ ارکان سے حلف لیا. تقریب میں نگران وزیر اعلیٰ علی مردان ڈومکی اور دیگر حکام کی شرکت. دوسری جانب نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان سے JUI کے صوبائی امیر مولانا عبدالواسع کی قیادت میں وفد کی ملاقات. علی مردان ڈومکی نے کہا کہ خلوص نیت سے شفاف انتخابات کے انعقاد کی ذمہ داری سے عہدہ برا ہونا چاہتے ہیں. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر کی صدارت میں کابینہ کا اجلاس. نگراں سندھ کابینہ کا کچے کے علاقے میں آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ. وزیر داخلہ کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مشاورت سے لائے حمل بنانے کی ہدایت. ترقیاتی منصوبوں پر کام تیز کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا. وزیر اعلیٰ مقبول باقر نے کہا نگراں حکومت غیر جانبدار اور غیر سیاسی ہے، کسی پر الزامات لگانے یا انگلیاں اٹھانے نہیں آئے. عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کو مدد فراہم کریں گے. IG سندھ رفت مختار کی زیر صدارت تعارفی اجلاس. CPO سمیت
اعلیٰ پولیس افسروں کی شرکت۔ آئی جی نے کہا کہ سندھ پولیس کے جوانوں کی فلاح و بہبود بھی پنجاب پولیس جیسی ہونی چاہیے۔ نئے آئی جی سندھ رفت مختار نے گورنر کامران تیسوری سے ملاقات کی۔ آئی جی سندھ رفت مختار کی نگرانی وزیر اعلیٰ مقبول باقر سے بھی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی جی پنجاب کی فراغ دلی، گالیاں دینے والے کانسٹیبل کو گلے لگا لیا۔ آئی جی پنجاب پولیس ڈاکٹر عثمان انور کا نفسیاتی امراض کی علاج گاہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کا دورہ۔ کانسٹیبل شاہد، اس کی والدہ اور معالجین سے ملاقات کی۔ آئی جی نے کانسٹیبل شاہد عباس کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ نگران وفاقی وزیر داخلہ میر سرفراز بگٹی نے بلوچستان کے کسانوں کی شکایات کا نوٹس لے لیا۔ آئی جی پنجاب سے رابطہ کر کے بلوچستان کے کسانوں کی شکایات دور کرنے کی ہدایات کر دیں۔ 92 نیوز سے خصوصی گفتگو میں سرفراز بگٹی نے کہا کہ کسان دونوں صوبوں کے حقیقی محسن ہیں۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نئی حلقہ بندیوں کے لیے اقدامات۔ الیکشن کمیشن نے 5 حلقہ بندی کمیٹیاں تشکیل دے دی۔ الیکشن کمیشن کی منظوری کے بعد حلقہ بندیاں کمیٹیوں کا نوٹیفیکیشن جاری۔ حلقہ بندی کمیٹیاں 9 اکتوبر تک ابتدائی حلقوں کی فہرست جاری کریں گی۔ الیکشن کمیشن اعتراضات نمٹانے کے بعد حتمی حلقہ بندیاں 14 دسمبر کو جاری کرے گا۔ عام انتخابات کی تیاریوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن میں اجلاس بھی ہوا۔ اسپیشل سیکرٹری اور 4 صوبائی الیکشن کمشنرز کا عام انتخابات کی تیاریوں کا جائزہ۔ آئینی حدود سے زائد قرضوں کا کیس، آخر اتنا قرض کیوں لیا گیا؟ ملک معاشی بحران کا شکار ہے، ایسی درخواست سننے کا یہ بہتر وقت نہیں۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کے ریمارکس۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا درخواست گزار نے جو تجاویز دینی ہے وفاقی حکومت کو دے، عدالت کو معاشی مسائل میں نہ الجھائیں۔ کیس کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔